अस्सलाम वालेकुम, मैं रिफत खुर्शीद गपशप विद रिफत के प्लेटफॉर्म से आज फिर आपके साथ हूँ। हर इंसान जो दुनिया में आया है उसको अल्लाह ताला के निज़ाम में हिकमत के मुताबिक इम्तिहान में से गुजरना है, और अल्लाह ताला के हर काम में एक हिकमत और मसलहत होती है, और रब के बनाए हुए इम्तिहान में से निकलने के लिए हमेशा इंसान को सब्र की ज़रूरत पड़ती है। सब्र ही कामयाबी की कुंजी है। आज मैं आपको सैयदा राबिया खातून की ज़िंदगी की कहानी सुनाऊंगी। पाकिस्तान बनने से पहले ये ख़ानदान एबटाबाद के एक नवाही गांव में आबाद था। राबिया खातून की वालदा 2 बहनें थीं जो एक ही घर में ब्याई गई, जबकि उनकी दूसरी बहन का एक बेटा शमरेज के नाम से था। दोनों खानदान एक खूबसूरत जिंदगी गुजार रहे थे और वहाँ पर तैनात अंग्रेज अफसरों के गार्ड के तौर पर काम करते थे। ये दोनों बहुत वफादार और मेहनती थे। इन्होंने अपनी वफादारी और मेहनत से उन अंग्रेज खानदानों में अपनी एक खास जगह बना रखी थी। चूंकि ये लोग तकरीबन 24 घंटे ही ड्यूटी पे रहते थे, ये दोनों बच्चे भी अंग्रेज अफसरों के बच्चों के साथ ही खेलते। जो उस्ताद उन दोनों को पढ़ाने के लिए आते, उन असातिज़ा से ही ये दोनों बच्चे भी तालीम हासिल करते। यहाँ तक कि जब बच्चे स्कूल जाने के काबिल हुए तो जिन स्कूलों में वो बच्चे जाते, ये बच्चे भी उन्हीं के साथ उन्हीं स्कूलों में तालीम हासिल करने लगे। इस वजह से राबिया खातून की इंग्लिश पर बहुत अच्छी कमांड हो चुकी थी। राबिया खातून को शुरू से ही पामिस्ट्री का बहुत शौक था और अंग्रेज़ अफसरों के घर में मौजूद बहुत सी किताबें और ख़ास तौर पर पामिस्ट्री से रिलेटेड तमाम किताबों का मुतालिया कर चुकी थी। वो अक्सर इम्तिहानों में अच्छी पोजीशन हासिल करने पर अपने मालिकान से किसी न किसी पामिस्ट्री की बुक की ही फरमाइश करती, जो कि फ़ौरन पूरी कर दी जाती। यूँ उनका ये शौक उनको बहुत आगे ले गया था। वक्त ने करवट बदली और पार्टीशन का वक्त आया। तकसीम के वक्त जब अंग्रेजों ने यहाँ से जाने का इरादा किया तो इन दोनों गार्ड्स ने उन लोगों के साथ मिलकर उनके सारे सामान की पैकिंग की। सच कहते हैं अंग्रेज कभी किसी का वफादार नहीं होता। न जाने उनके जहनों में क्या सूझी, उन्होंने जाते हुए इन दोनों को गोली मारकर मौके पर ही हलाक कर दिया। जब इनकी लाशें गांव में पहुंची तो एक कोहराम मच गया। उस वक्त राबिया खातून और शमरेज की उम्रें तकरीबन 14-15 साल के दरमियान थी। मजीद 3-4 साल गुजरने के बाद आखिरकार उन दोनों बहनों ने अपने दोनों बच्चों की शादी का इरादा किया। रब की मसलहत को कोई नहीं पहचान सकता। वो शमरेज जो रोजाना अपने घर में मौजूद सेब के दरख्तों के ऊपर चढ़ के सेब उतारता था, वो सर के बल नीचे गिरा और शमरेज मौके पर ही अल्लाह को प्यारा हो गया। ये सदमा उसकी माँ बर्दाश्त ना कर सकी और उसी लम्हे अल्लाह को प्यारी हो गई। यूं एक दफ़ा गांव में फिर कोहराम मच गया जब उनके घर से अगले दिन एक ही दफ़ा 2 जनाजे दोबारा उठाए गए। वो दिन रात अपनी बेटी के लिए परेशान थी कि वो इसका रिश्ता कहाँ से ढूंढ पाएंगी, जबकि उस गांव में उनकी बेटी का हम उम्र और सैयद खानदान मौजूद नहीं था। कुछ साल गुजरने के बाद उस गांव में एक नए डीएसपी साहब सैयद जब्बार हैदर की पोस्टिंग हुई, जो अपने एक 10 साला बेटे के साथ वहां आकर आबाद हुए। उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपने अंडर आने वाले तमाम गांव और इलाके का सर्वे करना शुरू किया। इसी तरह एक दिन वो सैयदा राबिया खातून के दरवाजे तक आए और उन्होंने अपना तारुफ सैयद जब्बार हैदर के नाम से करवाया। तो राबिया खातून की वालदा ने दरवाज़ा खोला और उन्हें अंदर आने के लिए कहा। इन्हीं बातों के दौरान राबिया खातून की वालदा ने उनके साथ मौजूद एक बच्चे के बारे में पूछा तो वो बताने लगे कि ये मेरा बेटा है और इसकी पैदाइश पर मेरी बीवी का इंतकाल हो गया था, इसलिए मेरा बेटा अब मेरे साथ ही होता है हर जगह। ये बातें करने के बाद जब्बार हैदर ने पूछा कि क्या मैं आपकी किसी काम आ सकता हूँ, जिस पर राबिया खातून की वालदा ने अपनी सारी परेशानी और अपनी ज़िंदगी के सारे वाक़यात उन्हें बताते हुए कहा कि मैं अपनी बेटी के लिए बहुत परेशान हूँ कि मैं इसके लिए एक सैयद ख़ानदान का रिश्ता कहाँ से ढूंढ के लाऊं। डीएसपी साहब कहने लगे, इस सिलसिले में आप मुझसे क्या चाहती हैं? जिस पर राबिया खातून की वालदा ने फ़ौरन कहा कि मैं चाहती हूँ कि आप मेरी बेटी से शादी कर लें, जिसकी उम्र इस वक्त 19-20 साल है। जिस पर सैयद जब्बार हैदर साहब कहने लगे कि आप रब पर भरोसा कीजिए और घबराइए मत। मेरी उम्र इस वक्त तकरीबन 45 साल से ज़्यादा है और मैं एक 10 साला बच्चे का बाप हूँ, जबकि आपकी बेटी अभी बहुत कम उम्र है। मेरा उसके साथ कोई जोड़ नहीं है। आप रब पर भरोसा कीजिए। जिस पर राबिया खातून की वालदा बहुत परेशान हुई और वो कहने लगी, आपने मुझसे मेरी ख्वाहिश पूछी थी जो मैंने बता दी।
باقی جیسے آپ کی مرضی۔ یہ بات سن کر انہوں نے چند دن کا وقت مانگا اور چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد دونوں ماں بیٹیوں میں بہت لیدے ہوئی رابعہ خاتون نے یہ کہتے ہوئے فوراً انکار کر دیا کہ میری آنکھوں میں ایک نیلی آنکھوں والے گھنگریالے بالوں والے انتہائی حسین سمارٹ نوجوان کا کانسیپٹ ہے جس کو رب اپنے پاس لے گیا ہے۔ میں نے اس کے علاوہ کبھی کسی کے بارے میں سوچا ہی نہیں، جبکہ آپ میری زندگی ایک انتہائی عمر رسیدہ بھدے فیچروں والے انتہائی ڈارک کمپلیکشن کے آدمی کے ساتھ باندھنا چاہ رہی ہیں جس کو میں کسی شکل قبول نہ کر پاؤں گی۔ بیٹی کا یہ جواب سنتے ہوئے ان کی والدہ ڈپریشن کا شکار ہو گئیں اور انہوں نے کھانا پینا اور بولنا بند کر دیا اور وہ بستر مرگ پر جا لگی کہ آخر سیدہ رابعہ خاتون کو ہتھیار ڈالنے پڑے۔ اور انہی دنوں شادی سے چند دن پہلے رابعہ خاتون کی والدہ انتقال کر گئیں اور ان کی والدہ کی وفات کے تیسرے دن انتہائی سادگی سے گاؤں کے لوگوں کی موجودگی میں ان دونوں کا نکاح ہو گیا اور بہت تھوڑے عرصے کے بعد ہی سید جبار حیدر صاحب کی پوسٹنگ لاہور ہو گئی۔ لاہور آنے کے بعد سیدہ رابعہ خاتون نے ایک دن سید جبار حیدر سے کہا کہ محترم، دنیا کی نظر میں آپ کی بیوی ہوں، اللہ بھی یہی جانتا ہے، اللہ کا نام لے کر یہ رشتہ بنایا گیا ہے، لیکن میرے لیے آپ کو اپنے خاوند کے روپ میں قبول کرنا بالکل ناممکن ہے۔ اگر ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے ہم اپنی زندگی گزار پائیں تو یہ آپ کا احسان ہوگا، جس کو سید جبار حیدر صاحب نے مسکراتے ہوئے قبول کر لیا۔ پاکستان بننے کے بعد حالات بہت خراب تھے، ہر طرف چوری چکاری، ڈکیتی، قتل کی وارداتیں ایک عام معمول تھا۔ ایک دن وہ رات کو بہت دیر سے آئے اور بتایا کہ آج میں 4 قاتلوں کو پکڑ کر لایا ہوں اور میں بہت تھکا ہوا ہوں، مجھے پہلے چائے چاہیے۔ رابعہ خاتون چائے بنا کر لائیں اور ان کے پاس بیٹھ گئیں اور چائے پینے کے دوران انہوں نے جبار صاحب سے فرمائش کی کہ وہ کیا ان 4 قاتلوں کے ہاتھ دیکھ سکتی ہیں؟ جبار صاحب بہت حیرت زدہ ہوئے اور انہوں نے اس کی وجہ پوچھی تو وہ کہنے لگی، میرا ہمیشہ سے یہی شوق رہا ہے، میں نے پامسٹری کی بہت ساری کتابیں پڑھ رکھی ہیں، میں ان کو اس کا پریکٹیکل امپلیمنٹیشن دیکھنا چاہتی ہوں۔ تھوڑی سی بحث و مباحثے کے بعد جبار صاحب مان گئے اور اگلے دن انہیں اپنے ساتھ تھانے لے گئے جہاں انہوں نے 4 قاتلوں کے ہاتھوں کو تفصیلی طور پر دیکھا۔ اس کے بعد یہ ایک معمول بن گیا، وہ جب بھی چوروں کو، ڈکیتوں کو، قاتلوں کو، حتیٰ کہ جو قتل ہونے والے لوگوں کی لاشیں بھی تھانے میں پہنچتی تو وہ ان کے بھی ہاتھ دیکھنے جاتی ہیں، اور وہ جب بھی فرمائش کرتی تو کنیڈ کالج سے جبار صاحب انہیں پامسٹری کی بہت ساری کتب لا کر دیتے۔ یوں جبار صاحب نے اپنے محبت اور پیار بھرے رویے سے، اپنے مخلص اور اخلاص سے سیدہ رابعہ خاتون کا دل جیت لیا اور آخر کار رابعہ خاتون نے انہیں اپنا شوہر تسلیم کر لیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے رابعہ خاتون کو ایک بیٹا اور 2 بیٹیوں سے نوازا، جبکہ ایک بیٹا ان کے پاس پہلے سے ہی تھا، اور انہوں نے سید جبار حیدر کے ساتھ ایک بہت خوبصورت اور بھرپور زندگی گزاری۔ اچھے سے اچھے پھول کی مہک کچھ عرصے کے بعد ختم ہو جاتی ہے، لیکن اچھے اخلاق، اچھے لوگوں کی مہک موت کے بعد بھی قائم رہتی ہے۔ یہی کچھ جبار حیدر صاحب اور سیدہ رابعہ خاتون کی زندگی میں ہوا، جب جبار صاحب نے اپنے اچھے اخلاق سے اپنی بیوی کا دل جیت لیا۔ میرے چینل گپ شپ ود رفت کو سبسکرائب کیجئے، میری کہانیوں کو شیئر اور لائک کیجئے اور اپنی رائے سے مجھے آگاہ کرتے رہیے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئے واقعے کے ساتھ آپ کے سامنے آؤں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔